जिस रात उन दोनों कमांडो मुजाहिदों को अपने मिशन पर निकलना था, उस रोज शाम को ही हैदर अली दोनों खच्चर खुफिया ठिकाने पर ले आया। वहीं उसने उनके खुरों के साथ बड़ी अच्छी तरह से कपड़े की गद्दियां बनाकर लपेट कर बांध दी। एक एक पिस्तौल और कमांडो चाकू उन्होंने अपने पास रख लिया। रात को उन्होंने लीडर के साथ बैठकर सिर्फ सब्ज चाय की एक एक प्याली खुश्क टोस्ट के साथ पी। खाना उन्होंने इस ख्याल से न खाया कि कहीं उन पर किसी वक्त गुनूदगी न तारी हो जाए। दोनों ने अपना देहाती लिबास उतार कर स्याह कमांडो पतलूने और जैकेटें पहन ली, सरों पर स्याह रुमाल बांध लिए। अंधेरे में भी मंजर दिखाने वाली दूरबीन हैदर अली की बजाय इमरान ने अपने गले में डाल ली। लीडर उन्हें रुखसत करने खुफिया ठिकाने के आखिरी किनारे तक आया। तीनों ने हाथ उठाकर अल्लाह ताला से मिशन की कामयाबी की दुआ मांगी। लीडर से हाथ मिलाया और खच्चरों पर बैठकर रवाना हो गए। हैदर अली का खच्चर आगे आगे था। रात की तारीकी में भी वो बड़े तजर्बाकार गाइड के फराइज निभा रहा था। वो सारे खुफिया रास्तों को जानता था। उन्हें जुनूब की पहाड़ी वादी वाले टीले की तरफ जाना था। वहीं फौजी हेलीपैड था। वो दरख्तों के नीचे पहाड़ी रास्तों पर झाड़ियों में से गुजरते जा रहे थे। हेलीपैड के टीले तक पहुंचते पहुंचते उन्हें काफी वक्त लग गया। इस दफा वो टीले के अकब में आने की बजाय उसके मशरकी जानिब खच्चरों को लेकर आ गए। यहाँ उन्होंने एक महफूज फासले पर खच्चरों को रोका और नीचे उतरकर दरख्तों के पास बैठ गए। इमरान ने दूरबीन लगाकर देखा। अंधेरे में उसे जंगल का जर्द रंग का मंजर नजर आ रहा था। सामने टीले की जानिब कोई फौजी पहरेदार नहीं था। उसने दूरबीन हैदर अली को देते हुए कहा, इस वक्त टारगेट खाली है। शायद कुछ देर के बाद कोई गश्ती दस्ता अंधेरे से गुजरे। हमें इसी जगह कुछ देर बैठे रहना चाहिए। हैदर अली दूरबीन लगाकर देखने लगा। टीले के आसपास कोई हरकत नहीं थी। उसने दूरबीन आंखों से हटाते हुए कहा, मेरा ख्याल है मुझे टीले की दूसरी तरफ एक निगाह डालकर दिखाना चाहिए कि हेलीपैड पर सिक्योरिटी गार्ड की क्या सूरत हाल है। हो सकता है रात के वक्त क्रिस्टल बमों वाले कमरे के बाहर फौजी पहरा लगा दिया गया हो। इमरान ने आहिस्ता से कहा, ध्यान से जाना, अल्लाह हाफिज व नासिर है। ये कहकर हैदर अली उठा और अंधेरे में दरख्तों के नीचे झुके झुके टीले की तरफ बढ़ने लगा। हैदर अली भी तरबियत याफ्ता कमांडो मुजाहिद था। उसे मालूम था कि रात के अंधेरे में दुश्मन के मोर्चों की तरफ एडवांस करने में किन हिफाजती तदाबीर को इख्तियार करना जरूरी होता है। वो फूंक फूंक कर कदम रख रहा था। टीले के पास आकर वो टीले के साथ लगकर खड़ा हो गया और अंधेरे में दूरबीन लगाकर देखने लगा। ये दूरबीन वो अपने साथ ही लाया था। जब उसे इत्मीनान हो गया कि वहाँ पर कोई पहरा वगैरह नहीं है, तो वो टीले पर चढ़ने लगा। टीले की चोटी के करीब आकर वो जमीन पर पेट के बल लेट गया। वहाँ भी उसने दूरबीन लगाकर माहौल का पूरा जायजा लिया। कुछ देर वहीं झाड़ियों और घास में छुपा गर्दन उठाकर लेटा रहा। उसका ख्याल था कि शायद ऊपर कोई गश्ती दस्ता दूसरी तरफ से नमूदार हो, मगर ऐसा न हुआ। तब उसने चोटी के आखिरी किनारे पर आकर दूरबीन लगाकर नीचे नजर डाली। कमांडो इमरान का अंदेशा दुरुस्त निकला। क्रिस्टल बमों वाले कमरे या कोठरी के बाहर एक फौजी पहरे पर मौजूद था। हैदर अली पहरेदार को बड़े गौर से देखता रहा। फिर वो पीछे हट गया और मगरिब की जानिब टीले की ढलान से उतरने लगा। नीचे वो उस जगह पर आ गया जहाँ से उन्होंने टारगेट पर शबखून मारना था। उसने टीले की दीवार की ओट में से गर्दन निकाल कर दूसरी तरफ देखा। दूसरी तरफ चंद गजों के फासले पर बमों वाली कोठरी की अकबी दीवार थी। वो जमीन पर लेटकर सांप की तरह रेंगता हुआ कोठरी के करीब हो गया और अब उसने कोठरी के सामने की जानिब दूरबीन लगाकर देखा। उस तरफ कोठरी का दरवाजा था और दरवाजे के बाहर एक भारतीय सिपाही पहरा दे रहा था। उसके हाथ में स्टेन गन थी और वो चल फिर कर या टहल कर पहरा दे रहा था। सामने हेलीपैड पर हेलीकॉप्टर खामोश खड़ा था। दूर पीछे बैरक के बाहर खंबे पर बल्ब जल रहा था। कोठरी के बाहर भी दरवाजे के ऊपर एक बल्ब रोशन था। हैदर अली खामोशी के साथ वहीं से पीछे हट गया और जमीन पर रेंगता हुआ टारगेट से काफी पीछे आकर उठा और झुककर चलता इमरान के पास आ गया। इमरान ने अंधेरे में उसे दूर से आते देख लिया था। उसने सरगोशी में पूछा, क्या सूरत हाल है? हैदर ने आहिस्ता से कहा, इस तरफ से टारगेट तक रास्ता साफ है, सिर्फ एक फौजी पहरे पर है। इमरान ने कहा, हमें खिड़की का पट उखाड़ कर अंदर दाखिल होना पड़ेगा। इससे आवाज जरूर पैदा होगी। हमें पहले पहरे पर खड़े सिपाही को काबू करना होगा। हैदर अली बोला, ये कोई इतना बड़ा फौजी कैंप नहीं है, हो सकता है फौजी आधी रात को भी चला जाए। इमरान ने कहा, वो नहीं जा सकता। हैदर अली बोला, तो फिर उसे काबू करने के बाद बेहोश करके एक तरफ डाल देंगे। इमरान ने कहा, यही करना पड़ेगा। हैदर बोला, मेरा ख्याल है हमें चल पड़ना चाहिए। इधर मुझे कोई फौजी गश्ती दस्ता भी नहीं मिला। इमरान ने कहा, चलो। वो दोनों उठे और एक दूसरे के दाएं बाएं होकर चलने लगे। संभल कर रुक रुक कर दाएं बाएं से चौकन्ने होकर चलते चलते वो टीले की अकबी दीवार के पास आ गए। यहाँ वो झुक कर चलने लगे। टीले की दीवार की दूसरी जानिब क्रिस्टल बमों वाली कोठरी की अकबी दीवार थी।
हैदर ने एक काली चादर कमर के साथ बांध रखी थी। वो जमीन पर औंधे लेट गए और रेंगते हुए कोठरी की अकबी दीवार की तरफ बढ़े। उन्होंने देखा कि कोठरी के आगे जो फौजी पहरा दे रहा था वो एक स्टूल पर सर झुकाए इस तरह बैठा था कि साफ लग रहा था कि सो रहा है। उसकी स्टेन गन उसके हाथों से छूटकर जमीन पर गिरी हुई थी। हैदर ने इमरान के कान में सरगोशी की। मैं उसकी स्टेन गन उठाकर लाता हूँ। इमरान ने सरगोशी में कहा, खबरदार ये गलती न करना। मेरे पीछे आकर दीवार से 5 फुट के फासले पर छुपकर लेट जाओ। हैदर अली ने ऐसा ही किया। इमरान ने कोठरी की अकबी दीवार के नीचे आकर जेब से कमांडो चाकू निकाल लिया। खिड़की उससे 4 फुट ऊंची थी। खिड़की के दोनों पट्ट बंद थे। इमरान चाकू हाथ में लेकर उठा और खिड़की के साथ लगकर खड़ा हो गया। उसने दूरबीन लगाकर एक नजर चारों तरफ डाली। वहां कोई नहीं था। उसे चाकू की मदद से खिड़की के एक पट को चिटखनी वाली जगह से काटना था। उसने चाकू की नोक खिड़की के एक पट के साथ लगाकर जरा दबाया तो खिड़की का पट खुल गया। इमरान हैरान सा होकर रह गया। खिड़की अपने आप कैसे खुल गई? वो समझ गया कि दिन के वक्त जो 2 फौजी एमुनिशन की चेकिंग वगैरह के लिए आए थे और उन्होंने खिड़की खोली थी तो उसे बंद करने के बाद चिटखनी लगाना भूल गए थे। इमरान ने खिड़की का एक पट खोल दिया और हैदर अली को अंधेरे में हाथ हिलाकर आगे आने का इशारा किया। वो जल्दी से खिड़की के पास आ गया। दोनों खिड़की में से अंदर उतर गए। इमरान ने जल्दी से खिड़की का पट बंद कर दिया क्योंकि खिड़की में एक कमजोर रोशनी वाला बल्ब छत के साथ रोशन था। कोठरी में 6-7 लकड़ी के बक्स पड़े थे। ये सारे बक्स खुले हुए थे। उन्होंने बक्सों को छुपकर देखना शुरू कर दिया। एक बड़े बक्स में क्रिस्टल बम रखे हुए थे। इमरान ने इशारा किया। हैदर अली ने कमर के साथ बंधी हुई चादर खोलकर फर्श पर बिछा दी। इमरान ने बड़ी एहतियात से एक एक करके बक्स में से 7 क्रिस्टल बम निकालकर चादर पर साथ साथ जोड़कर रख दिए। उसके बाद उसने खुद बड़ी एहतियात के साथ उन्हें चादर में बांधा और हैदर अली को इशारा किया। हैदर अली ने गठड़ी उठा ली। ये बम ज्यादा बड़े नहीं थे, मीडियम साइज के थे मगर बेहद तबाहकुन असरात रखते थे। इस किस्म के बम इमरान पहले भी देख चुका था और वो उनकी तबाही का भी मुशाहिदा कर चुका था। वो खामोशी के साथ एक एक करके खिड़की से बाहर उतर गए। खिड़की के बाहर आने के बाद इमरान ने खिड़की के दोनों पट अच्छी तरह से बंद कर दिए और दूरबीन लगाकर माहौल का जायजा लिया। जंगल में उसे कोई हिलता हुआ टारगेट दिखाई न दिया। हकीकत ये थी कि ये एक आम फौजी हेलीपैड था और कोई इतना बड़ा एमुनिशन सेंटर भी नहीं था कि वहां फौज को ज्यादा पहरा लगाने या गश्ती दस्ते के गश्त करवाने की जरूरत महसूस होती। यही वजह थी कि कोठरी के बाहर पहरा देने वाला जवान भी सो गया था। वो क्रिस्टल बमों की गठड़ी के साथ एक जगह आ गए जहां दरख्तों के नीचे उनके खच्चर खड़े थे। इमरान ने बमों वाली गठड़ी अपने खच्चर पर रखी और फिर दोनों जल्दी से खच्चरों पर सवार होकर दरख्तों में एक तरफ चल पड़े। आगे रास्ता पथरीला था। खच्चरों के खुरों पर कपड़े की गद्दियां लिपटी होने की वजह से चलने में आवाज पैदा नहीं हो रही थी। हिंदू लाले के फार्म तक पहुंचते पहुंचते उन्हें आधा घंटा लग गया। खच्चरों पर लदे हुए बमों की वजह से वो उन्हें तेज नहीं चला रहे थे। इमरान को एहसास था कि उनके लिए वक्त बहुत कीमती है और उन्हें जो कुछ भी करना है 1-8 घंटे के अंदर अंदर कर डालना है। हिंदू लाले के फार्म के करीब आकर उन्होंने एक खच्चर को वहीं छोड़ दिया। जिस खच्चर पर बम लदे हुए थे उसे साथ लिया और एक खेत में से गुजरकर हिंदू लाले के कॉटेज के पीछे अंधेरे में रुक गए। इमरान ने हैदर अली से सरगोशी में कहा, ये मालूम करना बड़ा जरूरी है कि इस लकड़ी के मकान के अंदर कोई सो तो नहीं रहा। दूसरे चौकीदार कहाँ पर हैं? तुम यहीं ठहरो, मैं जाकर देखता हूँ। हैदर अली को वहीं अंधेरे में छोड़कर इमरान तेजी से हिंदू लाले के कॉटेज की बाड़ फलांग मकान के अकबी लॉन में आ गया। मकान में अंधेरा छाया हुआ था। रात सर्द थी। मकान के तमाम दरवाजे और खिड़कियां बंद थीं। इस कॉटेज नुमा मकान के 2 कमरे थे। दोनों के दरवाजे बंद थे और बाहर ताले लगे हुए थे। मकान के अकबी बरामदे की दीवार की खिड़की के ऊपर से टेलीफोन की तार जा रही थी। इमरान के हाथ में पहले से कमांडो चाकू था। उसने तार को नीचे खींचकर काट दिया ताकि अगर इत्तेफाक से यहाँ कोई चौकीदार वगैरह मौजूद हो तो वो तैयारे के इंजन की गड़गड़ाहट से जागकर किसी जगह टेलीफोन न कर दे। चौकीदार उसे कहीं नजर नहीं आ रहा था। कॉटेज की खेतों वाली दीवार के पीछे एक छोटी सी झोंपड़ी नुमा कोठरी थी। इमरान दौड़कर हैदर अली के पास गया, उसे सारी बात समझाई और उसे साथ लेकर कोठरी के पास आ गया। कोठरी के अंदर मध्यम रोशनी को इमरान ने देख लिया था। कोठरी का दरवाजा बंद था। उस पर ताला भी नहीं पड़ा हुआ था। हैदर अली ने पिस्तौल निकालकर हाथ में ले लिया। इमरान के हाथ में चाकू था। इमरान ने दरवाजे पर दस्तक दी। 4-5वीं बार दस्तक देने के बाद अंदर से किसी ने नींद भरी आवाज में पूछा, कौन हो भैया? इमरान ने कहा, मुझे लाला जी ने एक जरूरी पैगाम देकर भेजा है, जल्दी से दरवाजा खोलो। दरवाजा खुला। सामने एक दुबला पतला अधेड़ उम्र पहाड़िया कंबल ऊपर किए खड़ा था।
ایک طرف سے حیدر علی نے پستول اور دوسری طرف سے عمران نے چاقو اس کی گردن کے ساتھ لگا دیا اور کہا چپ چاپ پیچھے آ جاؤ۔ یہ چوکیدار تھا، وہ تھر تھر کانپ رہا تھا، سمجھ گیا کہ یہ کشمیری مجاہدین ہیں اور اسے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ عمران نے حیدر علی سے کہا اسے چارپائی کے ساتھ باندھ دو۔ حیدر علی نے جلدی جلدی چارپائی کی رسی نکال کر چوکیدار کو چارپائی کے ساتھ باندھ دیا۔ حیدر علی اس کے منہ میں کپڑا ٹھوسنے لگا تو عمران نے اسے روک دیا اور چوکیدار سے پوچھا گھر میں اور کون کون ہے؟ چوکیدار نے کپکپاتی آواز میں کہا کوئی نہیں مہاراج، لالا جی شہر میں ہوتے ہیں۔ عمران نے حیدر علی کو اشارہ کیا، اس نے چوکیدار کے منہ میں کپڑا ٹھوس دیا۔ کوٹھڑی کی بتی عمران نے بجھا دی، باہر نکل کر کوٹھڑی کو کنڈا لگایا اور حیدر علی سے کہا خچر کو طیارے کے پاس لے آؤ۔ سیسنا طیارہ کچھ فاصلے پر کھیت کے کنارے کھڑا تھا۔ عمران طیارے کے پاس آ گیا، اس نے سب سے پہلے طیارے کا تیل چیک کیا، طیارے کی ٹینکی بھری ہوئی تھی۔ اس کے بعد عمران نے انجن اور طیارے کے ضروری آلات چیک کیے، وہ بھی اپنی جگہ پر درست حالت میں تھے۔ یہ 2 سیٹوں والا طیارہ تھا، ایک سیٹ آگے تھی جو پائلٹ کی سیٹ تھی، ایک سیٹ پیچھے تھی جہاں کھیتوں میں سپرے کرنے والا یا اوپر سے اشتہار وغیرہ پھینکنے والا بیٹھتا تھا۔ عمران نے طیارے سے اتر کر کاٹیج کی طرف دیکھا، اندھیرے میں اسے حیدر علی خچر کو لے کر آتا دکھائی دیا۔ اس نے آتے ہی پوچھا تیل کی کیا پوزیشن ہے؟ عمران نے کہا ٹینکی فل ہے، اب جلدی سے بم نیچے اتارو۔ انہوں نے بڑی احتیاط سے کلسٹرول بموں والی گٹھڑی خچر پر سے اتار کر طیارے کے قریب ہی رکھ دی۔ عمران نے اسے کھولا، 7 کلسٹرول بم نکال کر وہیں ایک قطار میں رکھ دیے اور ان کے قریب بیٹھ کر ایک ایک کر کے ان کے سیفٹی فیوز نکال دیے۔ پھر حیدر علی نے کہا میں طیارے میں جاتا ہوں، مجھے اوپر پکڑا دینا۔ وہ طیارے کی پچھلی سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا۔ سیٹ کا دروازہ کھلا تھا، اس نے 7 کے 7 بم سیٹ کے آگے ایک قطار میں رکھ دیے اور حیدر علی سے کہا اوپر آ جاؤ۔ حیدر علی اوپر آ گیا۔ عمران طیارے کی اگلی سیٹ پر حیدر علی کی طرف رخ کر کے بیٹھ گیا۔ اس نے ایک کلسٹرول بم بڑی احتیاط کے ساتھ دونوں ہاتھوں میں اٹھایا اور اس کی نوک کا رخ نیچے کی طرف کر کے حیدر سے کہا جب میں تمہیں یس کا اشارہ کروں تو تم بالکل اس پوزیشن میں بم کو دونوں ہاتھوں میں اٹھا کر نیچے چھوڑ دینا۔ اس کے بعد عمران نے آہستہ سے بم کو نیچے دوسرے بموں کے ساتھ لٹا دیا۔ یہ بم نہ تو زیادہ وزنی تھے اور نہ ہی حجم میں بڑے، بس انہیں ایک ٹیکنیک کے ساتھ سیدھے رخ پر پکڑ کر ہاتھ سے چھوڑ دینا تھا۔ یہ ٹیکنیک عمران نے حیدر علی کو اچھی طرح سے سمجھا دی تھی۔ حیدر علی کوئی اناڑی نہیں تھا، تربیت یافتہ کمانڈو تھا۔ اس کے بعد عمران نے حیدر علی سے کہا کھڑکی بند کر لو اور یہیں بیٹھے رہو، میں انجن سٹارٹ کرنے لگا ہوں۔ اس نے طیارے کے چھوٹے انجن کا بٹن دبا دیا اور نیچے اتر کر طیارے کے ایک پر کو پکڑ کر زور سے نیچے کیا۔ 2-3 بار ایسا کرنے سے طیارے کے پر چلنے لگے۔ عمران جلدی سے پائلٹ کی سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا اور اس نے طیارے کو آگے بڑھایا۔ طیارہ بالکل ایک موٹر کار کی طرح رن وے پر چل پڑا۔ اس کی فلائنگ کلب کی ٹریننگ اس کے کام آ رہی تھی۔ طیارہ زعفران کے کھیتوں کے درمیان چھوٹی سی پٹی پر دوڑنے لگا۔ انجن کی آواز ضرور پیدا ہو رہی تھی، مگر وہاں سوائے ان دونوں کے طیارے کی آواز سننے والا صرف ایک چوکیدار ہی تھا جو اپنی جھونپڑی میں بندھا پڑا تھا۔ عمران نے آہستہ آہستہ طیارے کی رفتار بڑھانی شروع کر دی۔ پھر چھوٹے سے روشن ڈائل پر سرخ سوئی ایک خاص مقام پر آئی تو عمران نے طیارے کی سٹک کو اپنی طرف کھینچا۔ طیارے نے زمین چھوڑ دی اور آہستہ آہستہ اوپر اٹھنے لگا۔ عمران بتدریج سٹک کو کھینچتا جا رہا تھا۔ طیارہ فضا میں اوپر ہی اوپر بلند ہوتا جا رہا تھا۔ عمران نے طیارے کی آگے پیچھے کی دونوں بتیاں بجھا دی۔ وہ طیارے کو اونچا لے جانے کی بجائے اسے زمین سے ایک خاص بلندی پر لے آیا اور پھر اس کو جنوبی پہاڑیوں کی طرف کر دیا۔ یہ بڑا نازک وقت تھا۔ عمران کو معلوم تھا کہ نیچے سے اس کے طیارے پر مشین گنوں نے فائر کھول دیا اور گولیاں پیٹرول کی ٹینکی میں لگ گئیں تو طیارہ آگ کا گولہ بن کر جل کر تباہ ہو جائے گا۔ طیارے کی روشنیاں اس نے اس لیے بجھا دی تھیں کہ رات کی تاریکی میں مشین گنوں کے زمینی مورچوں میں فوجیوں کو طیارہ دکھائی نہ دے۔ اس کے باوجود اگر گنوں کا رخ اوپر کو کر کے بوچھاڑیں شروع ہو گئیں تو ان دونوں کی طیارے کے ساتھ تباہی یقینی تھی۔ لیکن یہ خطرات تو ہر مشن میں آیا ہی کرتے ہیں اور انہیں مول لے کر ہی اپنے مشن پر نکلتے ہیں۔ اندھیرے میں عمران نیچے درختوں کے جھنڈوں اور ٹیلوں کو غور سے دیکھتا ہوا طیارے کو آگے لے جا رہا تھا۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ ٹارگٹ پر پہاڑی درے کے ایک سرے پر بجلی کا بلب رات کو روشن رہتا ہے، وہی اس کا ٹارگٹ تھا۔ پھر بھی اتنے پیچیدہ اور نازک مشن کی کامیابی یقینی نہیں تھی۔ ٹارگٹ پر پہنچنے کے بعد ہر قسم کی صورتحال پیش آ سکتی تھی۔ عمران کا ہاتھ طیارے کی سٹک پر تھا جو انجن کی تھرتھراہٹ کے ساتھ آہستہ آہستہ تھرتھرا رہی تھی۔ صرف یہ خیال اسے تھوڑا سا اطمینان دلا رہا تھا کہ نیچے مورچوں میں بیٹھے ہوئے بھارتی فوجی اس کے طیارے کو اپنا طیارہ ہی سمجھیں گے۔ کسی دوسرے چھوٹے طیارے کے وہاں آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ وہ صرف اس وقت طیارے پر فائر کھولیں گے جب ٹارگٹ پر پہلا بم گرے گا
لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ عمران کی عقابی نگاہیں اندھیرے میں آگے کی جانب ٹارگٹ کی روشنی کو تلاش کر رہی تھی۔ ابھی تک وہ روشنی اسے نظر نہیں آئی تھی۔ اس کا طیارہ درختوں کے 3 جھنڈوں اور ایک پہاڑی ٹیلے کے اوپر سے گزر گیا تھا۔ یہی اس کی نشانیاں تھیں۔ اس کے آگے وہ پہاڑیاں آ جاتی تھیں جو ایک دوسرے کے متوازی کھڑی تھیں اور جن کے درمیان لمبی کھڈ یا درے میں بھارتی فوج نے کثیر تعداد میں توپیں، راکٹ، ٹینک اور دوسرا جنگی ساز و سامان جمع کیا ہوا تھا۔ عمران طیارے کو نیچے سے تھوڑا سا اوپر اٹھا کر اندازے کے مطابق پہاڑیوں کی بلندی تک لے آیا تھا۔ اس کو دور دونوں پہاڑیاں نظر آ گئیں، لیکن ابھی تک ان کے درمیان جلنے والی روشنی نظر نہیں آئی تھی۔ اس روشنی کو دیکھ کر اس نے نیچے درے میں بم گرانے تھے۔ طیارہ آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ جب دونوں پہاڑیوں اور طیارے کے درمیان چند 100 گز کا فاصلہ رہ گیا تو عمران کو پہاڑیوں کے درمیان ایک جانب روشنی کا نقطہ جھلملاتا نظر آ گیا۔ اس نے اونچی آواز میں حیدر علی سے کہا، حیدر تیار ہو جاؤ، ہم ٹارگٹ پر پہنچ گئے ہیں۔ عمران کو حیدر نظر نہیں آ رہا تھا، اسے صرف حیدر علی کی آواز سنائی دی۔ اس نے اونچی آواز میں کہا، میں تیار ہوں۔ عمران طیارے کو آہستہ آہستہ نیچے لانے لگا، پھر وہ اسے روشنی کے نقطے کی سیدھ میں لے آیا۔ روشنی کے اس نقطے سے کھڈ شروع ہوتی تھی۔ حیدر علی نے ایک بم اٹھا کر دونوں ہاتھ کھڑکی سے باہر نکال دیے تھے۔ طیارہ روشنی کے نقطے سے تقریباً 30 فٹ کے فاصلے پر پہنچا تو عمران نے چلا کر کہا، حیدر علی یس۔ حیدر علی اسی کوشن کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے بم ہاتھ سے چھوڑ دیا۔ ابھی بم نیچے ٹکرایا نہیں تھا کہ عمران نے چیخ کر کہا، حیدر علی بم گراتے جاؤ۔ نیچے کھڈ میں ایک زبردست دھماکہ ہوا، اس کے ساتھ ہی آگ کے شعلے بلند ہونے لگے۔ اس کے 10 سیکنڈ کے بعد دوسرا دھماکہ ہوا، پھر تیسرا اور چوتھا دھماکہ ہوا۔ نیچے سے مشین گنوں کی فائرنگ شروع ہو گئی۔ عمران کے طیارے کو کئی گولیاں لگی، طیارہ تھر تھرانے لگا، مگر اس دوران حیدر علی نے 7 کے 7 بم نیچے گرا دیے تھے اور نیچے پہاڑیوں کے درمیان جہنم کے شعلے بلند ہونے لگے تھے۔ ساتھ ہی تھوڑی دیر کے بعد قیامت خیز دھماکے بھی ہو رہے تھے۔ یہ ایمونیشن ڈمپ کے راکٹ پھٹ رہے تھے۔ عمران نے کھڈ کے اوپر سے نکلتے ہی طیارے کو دائیں طرف موڑ کر نصف چکر لگایا اور طیارے کو اوپر لے گیا۔ حیدر علی نے چلا کر کہا، استاد جی ہم نے ٹارگٹ مار لیا ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ طیارے کے ایک کونے کے پر کو مشین گن کی گولیاں لگی تھیں اور وہ بری طرح سے چھلنی ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے طیارے کا توازن بگڑ گیا تھا اور عمران اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حیدر علی نے بلند آواز میں کہا، طیارے کو اپنی دائیں جانب موڑ کر آگے لے چلو۔ آگے ایک اونچا پہاڑ ہے، اس کی دوسری جانب اگر ہم چلے گئے تو ہم محفوظ ہوں گے۔ عمران نے طیارے کو دائیں طرف موڑا اور سامنے دیکھا۔ ستاروں کی دھندلی روشنی میں اسے کچھ فاصلے پر ایک اونچے پہاڑ کی چوٹی کا خاکہ سا نظر آیا۔ عمران کو خطرہ تھا کہ اگر وہ پہاڑی کی چوٹی تک طیارے کو بلند نہ کر سکا تو طیارہ پہاڑ سے ٹکرا کر تباہ ہو جائے گا۔ اس نے چلا کر کہا، حیدر علی طیارہ کنٹرول سے باہر ہو رہا ہے، میں اسے نیچے لا رہا ہوں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کے ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔